नाज़रीन, आज मेरे साथ ईशा मौजूद हैं। ईशा तकरीबन 3 साल पहले एक घर में काम के लिए गई थी। करने तो मैं ये अपना मुलाजिमा का काम करने गई थी, लेकिन उसने धंधा शुरू करवा दिया, जना करवाना शुरू करवा दिया। सबसे पहले उसने अपने शोहर के साथ करवाया। तो ये धंधा कितना अरसा आप करती रही फिर उसके बाद? पूरे 3 साल। पूरे 3 साल वो आपका जिस्म सेल करती रही? बिल्कुल। नायका के पास कितनी और लड़कियां हैं? काफी लड़कियां हैं जिनकी गिनती भी नहीं। कहाँ से आती हैं ये लड़कियां? ये इसकी माँ लेके आती है, कभी पिंडी से ले आई, कभी इस्लामाबाद से ले आई। जो आपकी वीडियोस वो बनाती थी वो कहाँ पे सेल करती थी? वो बाहर के मुल्क। उसने मेरे घर आके मुझे फिर से मारना शुरू किया। मैं हामला हो रहा तो मेरे पेट पे टांगे मारी ताकि ये बच्चा खत्म हो जाए और दोबारा मेरे पास आ जाए। एक दिन में आपके पास कितने मर्द आते थे? कभी 6 आ जाते थे, कभी उससे ज्यादा भी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान फैसल खान सूरी और आप देख रहे हैं एनपीजी मीडिया। नाज़रीन, आज मेरे साथ ईशा मौजूद हैं। ईशा तकरीबन 3 साल पहले एक घर में काम के लिए गई थी, लेकिन इनको नहीं मालूम था कि वहां जाके मुझे जिस्म फरोशी का धंधा करना पड़ेगा। ईशा जिस घर में गई उस औरत ने इनसे जिस्म फरोशी का धंधा करवाना शुरू किया। इनके घर में बंदे आया करते थे। जो नायका थी वो खुद घर में मर्द बुलाया करती थी, इनसे धंधा करवाती थी और फिर इनको 1 रुपया भी नहीं दिया करती थी। इन पर जुल्म किया जाता था, तशद्दुद किया जाता था, इनकी वीडियोस बनाई जाती थी, उन वीडियोस को बेचा जाता था। और फिर जब इनकी शादी होगी फिर इसको ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया गया कि अगर तुम मेरे पास वापस नहीं आओगी तो मैं तुम्हारी वीडियोस वायरल कर दूंगी सोशल मीडिया पर, तुम्हारे वालिदैन को तुम्हारी वीडियो सेंड करूंगी। इनके खावंद को भी वो वीडियो सेंड कर दी गई हैं। बाकी का मामला इन्हीं से जानते हैं कि क्या मामला था। मुझे ये बताओ कि आप कितना अरसा पहले उस औरत के पास गई थी, उसका नाम क्या था? 3 साल पहले मैं विश्नाम। उसका महविश नाम है। आप 3 साल पहले उसके पास गई थी, किस लिए गई थी, किस मकसद के लिए गई थी आप? मैं काम करने गई थी वहाँ पे। अच्छा जी। तो उसने फिर क्या काम करवाया आपसे? करने तो मैं ये अपना मुलाजिमा का काम करने गई थी, लेकिन उसने धंधा शुरू करवा दिया, जना करवाना शुरू करवा दिया। सबसे पहले उसने अपने शोहर के साथ करवाया। जी। शोहर की उम्र क्या है? ये नहीं पता। तकरीबन क्या हो सकती है? 45 साल, 50 साल, क्या हो? 40 साल हो सकती है। अच्छा। जी। उसके बच्चे भी हैं? हाँ जी, 4 बच्चे हैं उसके, 1 बेटी है, 3 बेटे हैं। नायका का नाम क्या है? मैं ये महविश क्या काम करती है, कहाँ रहती है? ये मामिया कॉलोनी रहती है। ये धंधा शुरू कर इसने किया हुआ है, ये काम करती है। और इसके माँ गुफार और जमील ये भी काम करते हैं इसके साथ। जी। आपको कब पता चला कि मुझसे ये धंधा करवाया जा रहा है? पहले तो ये नशे की हालत में मुझसे करवाती थी। जब उसने बोला, आपको बेहोश कर देती थी? बिल्कुल बेहोश होती थी। फिर तो उसके बाद इसने मुझे ये काम करने के लिए बोला। मैंने कहा अभी मैं ये काम करती नहीं हूँ। किस तरह से बोला उसने? कि ईशा मैंने तुम्हें किसी से मिलवाना है। मुझे ये भी ना था पता, मिलने का भी नहीं था पता, लेकिन उसने बोला कि मैंने तुम्हें मिलवाना है। जब मुझे पता चला कि मैंने कहा अभी मैं ऐसे काम नहीं करती, आप किस तरह की बात कर रही हैं, मैं एक इज्जतदार, एक शरीफ लड़की हूँ, एक गरीब घराने की हूँ, मैं इस तरह कैसे कर सकती हूँ। उसने बोला कि कुछ नहीं होता, तो मैंने मना कर दिया। उसके बावजूद उसने मेरे सामने मेरी वीडियो रखी जो नशे की हालत में थी। जी। वीडियोस में कौन था? उन वीडियो में इनके भाई और इसका शोहर। कितनी वीडियोस थी टोटल? 6 वीडियोस हैं। जी। तो ये धंधा कितना अरसा आप करती रही फिर उसके बाद? पूरे 3 साल। पूरे 3 साल वो आपका जिस्म सेल करती रही? बिल्कुल। पूरे आपने कभी नहीं नोक टोक की, रुकी नहीं, आप भागी नहीं वहाँ से? कोशिश की लेकिन नहीं भाग सकी। मुझे ब्लैकमेल करती थी वो। मैं तुम्हारे अब्बू को बता दूंगी, मेरे अब्बू इमाम मस्जिद हैं। फिर मैंने उनकी सफेद दाढ़ी देखी, उनकी इज्जत देखी और खुद मैं यूज होती रही। नायका के पास कितनी और लड़कियां हैं? काफी लड़कियां हैं जिनकी गिनती भी नहीं। कहाँ से आती हैं ये लड़कियां? ये इसकी माँ लेके आती है, कभी पिंडी से ले आई, कभी इस्लामाबाद से ले आई, कभी। हाँ जी, इस तरह। इसकी माँ भी यही काम करती है? यही काम करती वो है। कहाँ पे रहती है? वो भी इसके साथ ही रहती है। हाँ जी, घर पास ही उनका भी। तो जो लड़कियां आती हैं वो अपनी खुशी से ये काम करवाती हैं? बिल्कुल नहीं, जबरदस्ती किया जाता है? जबरदस्ती मिलवा के एक वीडियो बनाई जाती है। उसके बाद वो आदमियों को भी ब्लैकमेल करती है और लड़कियों को भी ब्लैकमेल करती है। आदमियों को किस तरह से ब्लैकमेल करती है? क्योंकि वो बड़े बड़े आदमियों को लेके आती हैं, उसके बाद ब्लैकमेल करके दोबारा से उनकी वीडियो उनको दिखा के पैसा लेती है। हाँ जी। आपको पता है कितना पैसा लेती होगी एक वीडियो? ये नहीं पता। आपको कभी उसने पैसे दिए? कभी नहीं कभी दिया। मुआवजा नहीं दिया? नहीं। जो आप काम करने के लिए गई थी मुलाजमत का, उसके बदले आप
اور یہ جو بھٹو کے نام پر جو ایک چیز اس وقت پاکستان پہ مسلط ہے زرداری، یہ زرداری کا بیٹا ہے، اور زرداری کے بارے میں یہ وہ ایسا ایک سانپ خود بھٹو خاندان اپنے گھر میں لے کر آیا کہ جس نے پہلے مرتضیٰ کو قتل کروایا، اس کے بعد بے نظیر کے قتل میں بھی اس کا بہت بڑا شک کیا جاتا ہے. تمام قرائن سرکمسٹانشل ایویڈنس یہ پوائنٹ آؤٹ کرتی ہے کہ بے نظیر کے قتل میں بھی یہ شامل ہے، چونکہ بے نظیر کے قتل کی اس نے انویسٹیگیشن نہیں کروائی. یونائٹڈ نیشنز کی جو انویسٹیگیشن ٹیم آئی اس نے کہا کہ رحمان ملک نے ہمیں حوالے کی ایک رپورٹ اور یہ کہا کہ آپ اس کو جاری کر دیجئے، ہمیں انویسٹیگیٹ نہیں کرنے دیا گیا. ظاہر ہے کہ سیٹ اپ تھا، سارا ڈرامہ بنایا گیا تھا. اور اس کے بعد جو نصرت بھٹو تھی، بھٹو کی بیوی، اس کو بھی زرداری نے قید کر دیا کمرے میں گھر کے اندر ہی، اور وہیں مر گئی یا مار دی گئی، اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن پورے بھٹو خاندان کو خود اس سانپ نے ختم کیا جس کو بے نظیر بیاہ کر اپنے گھر میں لے کر آئی تھی. اللہ نے اپنے ہی خاندان کے اندر سے پورے خاندان کو ہلاک کروا دیا. اور آج بھٹو کے نام پر حکومت کرنے والا کوئی بھٹو باقی نہیں ہے. ایک زرداری ہے اور اس کا بیٹا جو ہے وہ ایک زرداری ہے، اس کا بھٹو سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور وہ بھی اس کے بارے میں شک ہے کہ مرد ہے بھی کہ نہیں، کیونکہ اتنی عمر کا ہو گیا ہے، شادی نہیں کر سکتا، اس کی اپنی مجبوریاں ہیں. نعوذ باللہ، استغفر اللہ. میں اس کے بارے میں کیسے کیسے فحش الزامات ہیں، لوگوں نے کھل کے باتیں کہی ہیں، لیکن میں دہرانا نہیں چاہتا یہاں پر. لیکن وہ شخص مردانگی پہ، انسانیت پہ، اسلام پر ایک تہمت اور ایک دھبا اور ایک عذاب ہے. شخص بھی نہیں کہوں گا اس کو، میں پتہ نہیں کیا چیز ہے وہ، اس کی جینڈر ڈیفائن نہیں ہے ابھی. وہ واقعہ جو تاریخ پر انمٹ نقوش چھوڑ گیا. سابق صدر اور پاک فوج کے سابق سپہ سالار جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف ان خوش قسمت مسلمانوں میں سے ایک ہیں جنہیں اللہ کے گھر کعبہ شریف کی حفاظت کرنے اور اس کی حرمت پر اپنی جان کی بازی لگانے کی سعادت نصیب ہوئی. اس وقت کے میجر پرویز مشرف نے 1979 میں خانہ کعبہ پر قبضہ کرنے کی کوشش کرنے والے دہشت گردوں کے نرغے سے آزاد کرایا. پرویز مشرف مملکت خداداد اسلامی جمہوریہ پاکستان کے سابق صدر اور اس کی سرحدوں کے محافظ پاک فوج کے سابق سپہ سالار کی حیثیت سے یاد رکھے جائیں گے، مگر ان کا وہ کارنامہ جو ہر مومن کا خواب ہے، جس کی خواہش ہر مسلمان کی تمنا ہے، اس کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے ہیں. 20 نومبر 1979 بروز منگل اسلامی سال کے پہلے مہینے محرم کی پہلی تاریخ تھی. خانہ کعبہ میں نماز فجر ادا کی جا رہی تھی. امام صاحب نے سلام پھیرا ہی تھا کہ کچھ حملہ آوروں نے ان کو گھیرے میں لے لیا اور لاؤڈ سپیکر اپنے قبضے میں لے لیا. اس وقت حرم شریف میں ہزاروں نمازی موجود تھے. حرم شریف کے ان حملہ آوروں کا سرغنہ 27 سالہ محمد بن عبداللہ القحطانی تھا، جس نے 4 سال تک مکہ یونیورسٹی میں اسلامی قانون کی تعلیم حاصل کر رکھی تھی. اس نے لاؤڈ سپیکر پر اعلان کیا کہ وہ اس صدی کا امام مہدی ہے، میرے ہاتھ پر سب لوگ بیعت کریں. He told a certain person to stand up and called him to the microphone and he said, "O Muslims, this is your Mahdi. Give bay'ah to him." محمد بن عبداللہ القحطانی 500 ساتھیوں سمیت خانہ کعبہ پر حملہ آور ہوا تھا اور حرم پاک میں داخل ہونے کے بعد تمام دروازے بند کر دیے. ہزاروں نمازیوں کو یرغمال بنا لیا. اس گمراہ کن ٹولے نے مقام ابراہیم علیہ السلام کے قریب جا کر اسلحے کے زور پر دہشت پھیلانا شروع کر دی. زبردستی لوگوں سے بیعت لینا شروع کر دی. کئی صدیوں کے بعد یہ پہلا موقع تھا جب خانہ کعبہ عام انسانوں کے لیے بند کر دیا گیا تھا. سعودی حکومت نے ان حملہ آوروں سے نمٹنے کے لیے اپنی فوج بھیجی جو بری طرح ناکام رہی. سعودی کمانڈوز حرم پاک میں داخل تک نہ ہو سکے تھے. یہ خبر جنگل میں آگ کی طرح پوری دنیا میں پھیل گئی کہ خانہ کعبہ پر دہشت گردوں نے قبضہ کر لیا ہے. یہ سن کر مسلم امہ میں غم و غصے کی لہر دوڑ گئی. اس وقت خانہ کعبہ کو نقصان پہنچائے بغیر دہشت گردوں کا خاتمہ ممکن نہیں تھا، کیونکہ سعودی فوج ایسی مہارت نہیں رکھتی تھی. اس وقت سعودی حکومت کا فرانسیسی حکومت کے ساتھ دفاعی معاہدہ بھی تھا، لیکن فرانسیسی کمانڈوز غیر مسلم ہونے کی وجہ سے خانہ کعبہ میں داخل نہیں ہو سکتے تھے. تب سعودی فرمانروا شاہ خالد نے خانہ کعبہ کے دفاع کے لیے پاکستانی حکومت سے رابطہ کیا اور کہا کہ پاک فوج بیت اللہ کا دفاع کرے. اس وقت جنرل ضیاء کی حکومت تھی اور پاک فوج تو پہلے ہی بیت اللہ کے تحفظ کے لیے تیار بیٹھی تھی. ایس ایس جی کے کمانڈوز پر مشتمل ایک خصوصی دستہ ترتیب دیا گیا اور اسے حرم پاک کی پاسبانی کے لیے سعودی عرب روانہ کیا گیا. ایس ایس جی کے ان کمانڈوز کی قیادت ایک میجر کو سونپی گئی. اس کا نام میجر پرویز مشرف تھا.
जब पाकिस्तानी कमांडोज का ये दस्ता हरम पाक पहुंचा तो उस वक्त दहशत गर्दों के कब्जे को 1 हफ्ता हो चुका था। पाक फौज के कमांडोज का ये ट्रेडमार्क है कि अपने दुश्मन पर इतनी तेजी से हमलावर होते हैं कि उन्हें संभलने का मौका भी नहीं देते। यहाँ पर मामला कुछ मुख्तलिफ था क्योंकि बात खाना काबा की हुर्मत की थी। मेजर परवेज मुशर्रफ की क़यादत में SSG के कमांडोज ने हरम पाक का कैमरों की मदद से जायजा लिया। मेजर परवेज मुशर्रफ ने दहशत गर्दों की पोजीशन को मार्क किया और हिकमत अमली बनाना शुरू कर दी। मेजर परवेज मुशर्रफ ने सऊदी हुक्काम से कहा कि मस्जिद हराम के सहन में पानी छोड़ दिया जाए और कमांडोज को हेलीकॉप्टर के जरिए मस्जिद की छत पर उतारने की इजाजत दी जाए। इजाजत मिलने के बाद SSG के कमांडोज का असल एक्शन शुरू हुआ। एक तरफ मस्जिद हराम की छत पर कमांडोज उतरना शुरू हुए तो दूसरी जानिब खाना काबा के सहन में खड़े पानी में मेजर परवेज मुशर्रफ के हुक्म पर करंट छोड़ दिया गया। इस फौरी और गैर मुतवक्को कार्रवाई की वजह से दहशतगर्दों के टॉप शूटर्स गैर फाल हो गए और SSG के कमांडोज के स्नाइपर्स ने फजा से ही दहशतगर्दों को निशाना बनाना शुरू कर दिया। जो ही SSG कमांडोज की पोजीशन मजबूत हुई, सहन में छोड़ी गई बिजली बंद कर दी गई और कमांडोज बिजली की तेजी की तरह दहशतगर्दों पर झपटे, उन्हें काबू कर लिया। जिंदा बच जाने वाले हमलावरों को गिरफ्तार कर लिया गया। दहशतगर्दों का सरगना मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल कहतानी इसी ऑपरेशन के दौरान पाक फौज के कमांडोज की गोलियों का निशाना बन गया था। मेजर परवेज मुशर्रफ की जहानत और SSG कमांडोज की दलेरी की वजह से कम नुकसान हुआ और दहशतगर्दों के मजमूम अजाइम को खाक में मिला दिया गया। ये वही मेजर परवेज मुशर्रफ था जो बाद में पाक फौज का सिपा सालार बना और पाकिस्तान के सदर